अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र है सर, बेहतरीन। सर बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने मौका दिया कि आपके साथ कुछ वक्त गुजारा जाए। और आप कहाँ लेके जा रहे हैं सर आज हमें? सर हम यहाँ से जाएंगे, एक केक लेंगे पहले, ठीक है सर। क्योंकि आज 1 मार्च है जी बिल्कुल। और ये इंटरनेशनल सिविल डिफेंस डे कहलाता है। जी सर। तो सारे सिविल डिफेंस के जो इंस्ट्रक्टर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं और वॉलंटियर्स हैं वो जमा होते हैं। सही। तो हम यहाँ से फिर हम जाएंगे ट्रेनिंग सेंटर, फेडरल स्कूल जो है। जी सर। सिविल डिफेंस स्कूल। सही। और वहाँ फिर हम आज क्योंकि जुमा भी है, जी सर। ट्रेन इमरजेंसी भी है, तो सही। कोशिश करेंगे 2 घंटे में, लेकिन एक दूसरे से मुलाकात हो जाए। चलिए सर, बाकी देखते हैं वहाँ जाके सर क्या सूरत हाल है। के बारे में क्या बता रहे हैं सर? सरफराज साहब को रिटायर हुए, वो कमांडेंट थे, 10 साल हो गए। अच्छा 10 साल हो गए। सही। मुझे रिटायर हुए कराची पोर्टर्स से 5 साल हो गए। अच्छा 5 साल हो गए। सही। सरफराज साहब जो हमारे एक्स कमांडेंट हैं, जी। वो अभी भी दफ्तर जाते हैं, अच्छा अभी भी वहाँ बैठते हैं अच्छा, इतनी ज़्यादा एसोसिएशन है उनकी और अभी भी पढ़ाते रहते हैं। अच्छा अभी भी पढ़ाते हैं, ज़बरदस्त। फर्स्ट एड के एक्सपर्ट हैं, पूरे पाकिस्तान घूमते रहते हैं। सही। वहाँ पर जो पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं ट्रेनिंग के लिए, जी। तो एक बागो बहार शख्सियत है। उनका खासा ये है कि जितने म्यूज़ियम्स हैं कराची में, जी। जितनी पुरानी इमारतें हैं, वो सब उनको करीब से देखी हुई हैं। अच्छा। और वो उनकी तारीख जानते हैं। विजिट किया है सबको, सबकी हिस्ट्री मालूम है। जी जी, ज़बरदस्त। और इनके घर में इंशाल्लाह आपको लेके चलूँगा जब फुर्सत होगी। इनके घर के ऐसा सलार जंग म्यूज़ियम है। अच्छा। ओहो, बेलचे, कुदाल, फावड़े, रस्सी, अच्छा। ट्रॉफीज़, मेडल्स, पूरा डिज़ाइन किताबें। थीम पे किया है। हाँ किताबें। अच्छा। और इनके पास 15 एल्बम हैं, जो अच्छा। हर इवेंट का एक एल्बम बनाते हैं। अच्छा सही। तो आप एक कोई एल्बम निकालिए, उसमें देखते रहिए क्या हुआ था, उसकी तारीख, उसके बारे में सब कटिंग खुद टाइप करके, खुद काट के चिपकाते हैं। ज़बरदस्त। तो ये एक बहुत कमाल का उनका एक फन है, हुनर है। फन है। जो एक क्यूरेटर होता है ना जू का या म्यूज़ियम का या किसी भी ऐसे इंस्टीट्यूशन का जहाँ पर तारीखी चीज़ें रखी हुई, जी। ही इज़ अ परफेक्ट क्यूरेटर। अच्छा। जी जी सर। ये जो हमारा 1 मार्च के सेलिब्रेशन है, जो इंटरनेशनल सिविल डिफेंस डे कहलाता है, ये 1990 से शुरू हुआ है। क्योंकि अब सारे लोग जो सिविल डिफेंस में काम कर रहे थे, पूरी दुनिया में है ये, पाकिस्तान में भी है। पाकिस्तान में इतना फ़ाल नहीं है, लोगों को जानते भी नहीं है सिविल डिफेंस के बारे में। तो उसमें यह है कि पूरा दुनिया आज इंटरनेशनल डे ऑफ सिविल डिफेंस मना रही है। सही। फिर एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका पाकिस्तानी गवर्नमेंट, पाकिस्तान के नेशन मेंबर है सबसे। सही। और इससे होता क्या है कि हम ये, जैसे अब हर साल थीम बदलता है। जी। आज का थीम है आज इस साल का कि जो आपके पास टेक्नोलॉजी है, उसको सिविल डिफेंस में कैसे इंटीग्रेट किया जाए। अच्छा सही। क्योंकि हम लोग बहुत माहिर हो गए हैं टेक्नोलॉजी में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, तो कैसे लोगों को बचाने के लिए और सेफ्टी के लिए इस्तेमाल किया। सही। बस ये कि मुझे थोड़ा सा होता ही है दुख है, पाकिस्तान की तरफ से इसकी सरपरस्ती वैसे नहीं हो रही है, वो पजीराई नहीं हो रही है जैसे 71 की वॉर में थी। मैं 1971 से इसका मेंबर हूँ और मैं बहुत छोटा था उस वक्त। ये सारी कहानियाँ सर इंटरनेशनल डे की, वो जो थीम आता है उस थीम पे फिर हम पूरे साल काम करते रहते जी सही। हैं। ये कोशिश रहती है हम सब लोगों की। और हम लोग यहाँ फेडरल सिविल डिफेंस स्कूल में बड़े एहतमाम से मनाते हैं। अच्छा। आज जुम्मे की वजह से शायद हमने प्रोग्राम शॉर्ट कर दिया हो, सही। लेकिन बड़ा, मैं तो उसको ईद कहता हूँ। ईद कहते हैं। ज़बरदस्त बात है। ज़बरदस्त। थैंक यू। मैं कह रहा था सरफराज जाफरी साहब का मैं आपको तारुफ करा रहा था। जी सर। वो ये था कि जो लंदन जू है या हमारा टावर ऑफ लंदन है, नेशनल गैलरी है, उसके जो क्यूरेटर हैं, उनकी बराबर की महारत सर की है। अच्छा। 15 एल्बम है सर के पास जो मुख्तलिफ इवेंट्स के आने हैं, सर से बिल्कुल शेयर करेंगे। और जहाँ उन्होंने लिख के रखा हुआ है हाँ हाँ क्या फंक्शन था, किस इवेंट था, कौन सी तारीख थी। हाँ। सही। और इनके पास सालार जंग म्यूजियम अगर बनना होना तो सर का बन जाएगा। अच्छा। क्या म्यूजियम है वो, बेलचा, कुदाल, रस्सी,
हाँ बस वो शौक है। हेलमेट, हाँ हाँ डैगर्स। हाँ, वो शौक है, बस वो अच्छा लगता है। जी और यकीनन ये कि जो हॉबी होती है ना वो हर इंसान के कोई ना कोई होनी चाहिए, जी सर। उसके बगैर अधूरा है। अगर आप CSS करने जाते हैं बच्चे आपके, या ISS भी करने जाते हैं, तो फॉर्म में लिखा होता है कि आपकी हॉबी क्या है, बताएं ना आपकी हॉबी क्या है। और बहुत मैंने देखा है उनसे, जब इंटरव्यू में वो तो सारा बोर्ड जो है पीछे ये लग जाता है कि जी जो आपकी हॉबी आपने लिखा है कि कॉइन कलेक्टिंग है, स्टैम्प की है, या गार्डनिंग की है, उसी में आ जाते हैं वो, सब छोड़ छाड़ के पीछे क्या था क्या नहीं था। सही, तो ये एक हॉबी जो है ना बच्चों की लाजमी होनी चाहिए। लाजमी होनी चाहिए। हाँ, और हमारे यहाँ तो ये है कि यार नहीं यार, ये मैंने स्टैम्प कलेक्शन शुरू की है, तो उन्होंने कहा यार इतने 80 साल की उम्र में जाके तुम्हें स्टैम्प कलेक्टिंग कर रहे हो, तो शर्म आनी चाहिए। हाँ, ये थोड़ी, तो ये बच्चों का काम है, ये बच्चों का सिक्के जमा करना, और ये जो तस्वीरें जमा करना और काट के लगाना, अखबारों से कटिंग काट के, बच्चों का काम है, तुम्हारा नहीं है। तो फिर मैं क्या करूँ, मैं फिर K2 पे छोड़ दूँ जाके। यही हो सकता है ना ये कि बात सही बड़ों है। का काम तो वही अच्छा, है। अगर बच्चों का काम है ना सर, हाँ तो बड़े करने में सबसे बड़ा जो फैक्टर है हाँ, वो हाँ। रिलैक्सेशन। हाँ हाँ, वही ना। वही काम जो बचपन में शायद हम किसी स्ट्रेस से करते होंगे, हमें इसको दिखाना है, हाँ इतना रिलैक्सिंग होता है काटना, अपने मर्जी से टाइप कर रहे हैं आप, हम्म, वहाँ जगह घूम के आप आए हैं, हाँ। ये बड़ा कमाल है सर आप। और जो स्टेशनरी होती है ना, ये आप घरों में है ही नहीं है। अब घरों में दवाइयाँ ज़्यादा हैं, आपकी टैबलेट ज़्यादा क्या बात हैं, कर लोशन ज़्यादा हैं पड़े हुए, वो बीमारियाँ ज़्यादा हैं। सही बात लेकिन है। जो स्टेशनरी होती है ना, जो स्टेशनरी ये जी। फलाना अच्छा, वो कितनी खूबसूरत होती है। एक मैं समझता हूँ कि वो एक खुद शो पीस है वो। अब वो किसी के घर में चले जाऊँ, कहते हैं मुझे यार स्टेपलर चाहिए, तो कहेगा मेरे पास नहीं है। पूरे हाँ। मोहल्ले में स्टेपलर कहीं था ही नहीं, तो वो फिर अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू शहजाद व्लॉग्स। आज मैं मौजूद हूँ फेडरल सिविल डिफेंस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, और यहाँ पे कुछ मायनाज शख्सियत मौजूद हैं जो कि इस अहम दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्योंकि आज 1 मार्च है। और इस हवाले से काफ़ी यहाँ पे लोग मौजूद हैं। मेरी कोशिश है कि मैं आपको वन बाय वन सबसे मिलवाऊँ और सबको जो है वो इंट्रोडक्शन करवाऊँ। सबसे पहले मैं आपकी मुलाकात करवाऊँगा सर। अस्सलाम वालेकुम सर, जी वालेकुम सलाम। कैसे खैरियत से सर? बेहतरीन सर, अल्लाह का अच्छा शुक्र। सर, आज 1 मार्च है और सिविल डिफेंस डे सेलिब्रेट करें सर, इस हवाले से क्या कहेंगे आप सर? सर 1 मार्च और पूरी दुनिया में ये दिन मना रहे हैं, और सिविल डिफेंस के जितने अफसरान हैं, वॉलंटियर्स हैं, ट्रेनर्स हैं, वो एक जगह जमा होते हैं। तो जहाँ हम बैठे हुए हैं, ये फेडरल सिविल डिफेंस स्कूल है। यहाँ पर बहुत कमाल के हीरे बैठे हुए हैं जो ज़िंदगी में बड़े कमालात किए हैं, उनसे भी आपकी मुलाकात होगी। तो अभी हमारा प्रोग्राम शुरू होगा, हम छोटी सी वॉक करेंगे, फिर उसके बाद एक कुछ बातें सुनेंगे लोगों की। राइट सर। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। जी सर, तारुफ आपका सर? मेरा नाम सर आरिफ मोइन है, और मैं सिविल डिफेंस ट्रेनिंग स्कूल से एज कमांडेंट जो है वो 2021 में जो है वो रिटायर हुआ हूँ। सर और माशाल्लाह, आज इंटरनेशनल सिविल डिफेंस डे है, और बकौल शकील साहब को ये कहते हैं कि हमारा जो है वो ईद का दिन है। ईद का दिन आज है। हम अपने ईद के दिन यहाँ पर सब जो है वो हमारे साथी जमा हुए हैं। इंशाल्लाह ये प्रोग्राम अभी शुरू हुआ जाता है कुछ देर में, इसमें हम एक वॉक करेंगे सिविल डिफेंस ट्रेनिंग स्कूल के ग्राउंड में ही, और उसके बाद एक सेमिनार और कुछ जो हल्का फुल्का डेमोस्ट्रेशन जो है वो रखा जाएगा। और आज अच्छा दिन है हमारे लिए, और तमाम के तमाम जो हमारे पुराने साथी आज जो है वो यहाँ पे जमा होते हैं और सिविल डिफेंस की अहमियत को जो है वो उजागर करते हैं। और एक बड़ी तादाद में वॉलंटियर्स की भी सर आज आई हुई है, जो कि इस फंक्शन को जो है वो Attend. अटेंड करेगी और फिर जो है एंजॉय करेगी। थैंक यू सर। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। सामने सर, अस्सलाम कैसे? वालेकुम। जी सर, आपका इंट्रोडक्शन सर। सर आज हमारा ईद का दिन है, सिविल डिफेंस डे 1 मार्च को ये मनाया जाता है, और इसमें जितने भी वॉलंटियर हैं यहाँ के, या कमांडेंट हैं, और जितने एक्स लोग हैं वो तमाम जमा होते हैं और इसको सेलिब्रेट करते हैं, और इसमें एक वॉक करते हैं और कोई डेमो वगैरह पेश करते हैं। ये तकरीबन पिछले 25 साल से यहाँ पे इस स्कूल के अंदर मनाया जा रहा है, और इससे पहले भी ये मनाया जाता रहा है। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर। अस्सलाम वालेकुम। कैसे सर, खैरियत से? ठीक जी ठाक? आई एम फाइन। मेरा नाम खान शाह नवाज मल्ली है। मैं रिटायर्ड पुलिस इंस्पेक्टर हूँ, काफ़ी सालों में SHO रहा हूँ। और सिविल डिफेंस के हवाले से मैं बताता चलूँ कि मेरा जो जॉब पुलिस का रहा है, इसमें सिविल डिफेंस इंक्लूड है। हमने सारी ज़िंदगी ये सिविल डिफेंस की सारी इवेंट किए हैं, तो मुझे बड़ी खुशी है। मैं आज यहाँ इनवाइटेड हूँ जाफरी साहब की तरफ से, और मैं एक आर्टिस्ट भी हूँ। और बस इंशाल्लाह ताला मतलब आपके साथ रहेगा और बातचीत चलती रहेगी। कुछ बहुत शुक्रिया, सीखेंगे, कुछ सिखाएंगे इंशाल्लाह ताला। बहुत अल्लाह शुक्रिया, का थैंक यू। थैंक यू। अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम। सर। जी वाई साहब, क्या हाल है आप? आज 1 मार्च ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा दिन है, जिसमें इंटरनेशनल सिविल डिफेंस डे जो है वो मनाया जाता है। मेरा ताल्लुक़ जो है आर्टिस्टिक मिलीनियर से है। मेरा नाम मोहम्मद अली है,
اور میں اس سول ڈیفینس اسکول میں سے میرے وابستگی ہے وہ 1987 اور 86 اور 88 سے ہم نے سارے کورسز یہاں کیے، اور آج الحمدللہ میں ایز اے ڈپٹی جنرل مینیجر جو ہے سول اپنا آرٹسٹک ملینہ کے اندر کام کر رہا ہوں، اور یہ سارا کچھ جو ہے ہمارے استادوں کا سکھایا ہوا، اور انہی کے اس کے لیے ہم یہاں پہ جو جمع ہوتے ہیں کہ آج جو ہے سول ڈیفینس کے لیے، اور تھینک یو سول ڈیفینس، بہت شکریہ سر. وعلیکم السلام. میرا نام سرفراز حسین جعفری ہے، اور میں تقریباً جو کوئی 32 ایئرز میں نے یہاں فیڈرل سول ڈیفینس ٹریننگ اسکول میں سرو کیا ہے، وہ کئی حیثیتوں میں سرو کیا ہے. انسٹرکٹر بھی رہا، اور آخر میں جو آ کے ایکٹنگ کمانڈنٹ کی حیثیت سے بھی کام کیا ہے. تو یہ ڈے جو ہے ہم اپنے بڑوں کو دیکھ سے آئے تھے، مناتے چلے آ رہے تھے، اور تھرو آؤٹ ورلڈ منایا جاتا ہے پوری دنیا میں. انٹرنیشنل سول ڈیفینس ڈے ICDO انٹرنیشنل سول ڈیفینس ڈے آرگنائزیشن ہے، وہ جنیوا میں، انہوں نے اس کو شروع کیا تھا. تو ہم اپنے جو ہے ان لوگوں کو جمع کر لیتے ہیں یہاں جو ہمارے دوست بھی ہیں. دوسرا یہ کہ جو ہمارے ٹرینی بھی ہیں جنہوں نے یہاں سے کچھ سیکھا ہے، اور کافی عزت اور احترام سے یہاں آتے ہیں. اور میں آپ کا اور آپ کے ادارے کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ جو ہے آپ یہاں تشریف لائے، بہت شکریہ اور سر. آپ نے جو ہمیں ہائی لائٹ کر رہے ہیں، آپ ہمیں جو ہے وہ انشاءاللہ آئندہ بھی ہم آپ کے ساتھ اسی تعاون کے ساتھ جو ہے وہ یہ برقرار رکھیں گے. انشاءاللہ تھینک یو ویری سر. مچ. تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. آج 1 مارچ کو ہم سب یہاں اکٹھا ہوئے ہیں انٹرنیشنل یہ جو سول ڈیفینس ڈے کے موقع پر. ہر سال یہ 1 مارچ کو منایا جاتا ہے. تقریباً پچھلے یہ 1990 سے یہ سلسلہ چل رہا ہے کہ UNO کی ایک قرارداد سے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا. تو تمام ادارے جو ہیں جو کہ سول ڈیفینس میں اپنا رول پلے کرتے ہیں وہ اس سے اکٹھے ہوتے ہیں. اس سے ایک اویئرنیس کریٹ ہوتی ہے، اور پبلک میں بھی اس کا مقصد ہوتا ہے کہ اویئرنیس کریٹ کی جائے. تو امید ہے کہ انشاءاللہ ہم جو ہے یہاں پہ شیئرنگ آف نالج بھی ہوگی اور ایک اویئرنیس بھی ہوگی. تھینک یو. تھینک یو سر. السلام علیکم سر. کیسے وعلیکم سر؟ السلام. سے جی ٹھیک ٹھاک؟ الحمدللہ. جی سر کچھ بتائیے اپنے بارے میں. میں جی سعید جدون، آئی ایم ریٹائرڈ چیف فائر افسر کراچی پورٹ ٹرسٹ، اور ون آف دی فاؤنڈر آف دا فائر پروٹیکشن ایسوسیشن آف پاکستان. اینڈ 39 ایئر سروس کے بعد سے جاب ختم ہو گئی اور کام شروع ہو گیا. ہمارے یہاں ایک نیور اینڈڈ سیریز آف انسیڈنٹ چل رہی ہے. تو آج شہری دفاع کے اس عالمی دن کے موقع پر میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک نہ ختم ہونے والا حادثات کا سلسلہ ہے ہمارے معاشرے میں ہر طرف. اس کے لیے ہمیں ہائی الرٹ پہ رہنا ہوگا. وی کانٹ افورڈ دی ایکسیڈنٹ اپنی قیمت وصول کرتا ہے جو ہمارے لیے ناقابل برداشت ہوتی ہے. تو اس لیے ہمیں پرو ایکٹیو ہونا ہوگا، اور ڈے ٹو ڈے جو ایمرجنسیز ہماری ڈومیسٹک ایمرجنسی، تیار قوموں کو نقصان کم ہوتے ہیں، اور جو قومیں تیار نہیں ہوتی یقیناً وہ زیادہ نقصان بھگتتی ہیں. بہت شکریہ سر. تھینک یو سو مچ. سر کیسے آپ؟ ٹھیک ہے سر. 1 مارچ اور سول ڈیفینس ڈے سیلیبریٹ کریں، اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ہماری کنٹری کا میں سمجھتا ہوں کہ بیک بون ہے سول ڈیفینس. جن پریشانیوں سے ہمارا ملک کرنٹلی بھی دشوار ہو چکا ہے اور آگے بھی آنے والے چیلنجز ہیں، چاہے وہ رین ڈیزاسٹر ہوں، چاہے ٹیررسٹ اٹیکس ہوں، چاہے ایکسیڈنٹس ہوں، چاہے کووڈ ہو، یا کوئی بھی ایسی بیماری پھیلتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا کام کریں، اور جتنا گرینڈ آج 1 مارچ کو یہ سیریمنی ہوئی ہے، آئی تھنک انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے پاکستان کا نام بھی روشن ہو جائے گا کہ پاکستان میں کتنا اچھا کام ہو رہا ہے. تھینک یو.
کیا ہو سکتا ہے، کیا کیا ہو سکتا ہے. اور وہ لوگ ہیں جو اس جگہ پر بیٹھ کر، کھڑے ہو کر، بھاگ کر، تیر کر لوگوں کو بچائیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جب ہم قرآن کی آیت پڑھتے ہیں جس میں ایک انسان کو بچایا تو ساری انسانیت کو بچایا، تو کچھ سیکھیں گے تب بچائیں گے. کھڑے ہو کے شور تو نہیں مچائیں گے، بچانا یہ تو نہیں ہوتا. تو اگر آپ سیکھیں گے تیرنا، سیکھیں گے ابتدائی طبی امداد، سیکھیں گے کہ میسج کیسے بھیجتے ہیں، تب جا کر آپ بچا سکیں گے. اب تصور کیجئے کہ میں 71 میں سول ڈیفنس میں شامل ہوا تھا. اس وقت سب سے پہلے جو مجھے ایکسرسائز دی گئی تھی، کیونکہ میں بھاگتا بہت تیز تھا، کہ رپورٹ کیسے کرتے ہیں، جا کے کیا چیز لکھتے ہیں 4 لائنوں میں، 3 لائنوں میں، کیا ہو گیا ہے. اگر آپ کو یاد ہو جعفری صاحب، تو وہ ایک بڑا کمال کا موقع ہوتا تھا کہ بھاگتا ہوا میں جاتا تھا وہاں سے جب ہم ایکسرسائز کرتے تھے. مگر اب آپ دیکھیں گے کہ میسج بھیجنا، لوگوں کو مطلع کرنا آسان کتنا ہو گیا ہے. آپ کے پاس موبائل فون ہے، موبائل فون میں فلمیں دیکھ رہے ہیں، آپ لطیفے دیکھ رہے ہیں، گانے سن رہے ہیں، ہزاروں چیزیں، لائبریریز اس چھوٹے سے بکسے کے اندر ہے. تو پھر یہ جو میں آپ سے بتایا دریا والا واقعہ، یہ سنگاپور میں بھی ہو سکتا ہے، یہ بیلجیم میں بھی ہو سکتا ہے، یہ فرانس میں بھی ہو سکتا ہے، اور اب ہم کو پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان میں بھی ہو سکتا ہے. تو پھر ہم کو پتہ کس دن چلتا ہے کہ یہ ہو رہا ہے؟ وہ جب خبریں آنا شروع ہوتی ہیں، اور پھر ہم ایک دن جمع ہوتے ہیں سارے یہاں پر سیکھنے کے لیے، سکھانے کے لیے، ایک دوسرے کا ہاتھ بٹانے کے لیے، یکجہتی کے لیے، اپنی وفاداری کا دوبارہ حلف اٹھانے کے لیے. تو آپ دیکھیں گے کہ وہی رپورٹنگ، وہی جو ہم کو دوڑ بھاگ کے چیخ پکار کے کرنا ہوتا ہے، وہ آپ موبائل فون سے کر سکتے ہیں. تو اس سال کا جو تھیم ہے انوویٹو ٹیکنالوجیز، ایک چیز بن گئی ہے، اور اس میں کیا اختراع لا سکتے ہیں آپ. کیا کوئی ایسا ایپ بنائیں، کیا ایسا گروپ بنائیں جس میں آپ لوگ شامل ہوں، اور ہر کمیونٹی میں ایک گروپ بنے. کون سے گروپ ہوگا جی؟ سول ڈیفنس والنٹیئرز. اور ان کو پتا ہو کہ ہمارے محلے میں، محلے کے اطراف کیا ہو رہا ہے. اس ڈبے میں، چھوٹے سے موبائل فون میں، آپ کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ کہاں ہیں، آپ کے اطراف کون سی جگہ ہے، ہسپتال کتنی دور ہے آپ کے پاس، میٹرنٹی ہوم کتنی دور ہے، ایمبولینس کہاں کھڑی ہوتی، لوگوں کا امبوہ یا جہاں پر ہنگامہ ہوا ہے وہ کون سی جگہ ہے. تو فارغ وقت میں ڈھونڈیے نا اپنے گھر کی طرف، اپنے گھر کے پاس مساجد کہاں ہے، امام بارگاہ کہاں پر ہے، اسپتال کہاں پر ہے، تاکہ جب آپ مدد کرنے نکلے تو آپ کو اندازہ تو ہو کہ آپ کہاں ہیں، کہاں سے کہاں بھاگ کے جانا ہے آپ کو، کدھر میسج دینا ہے. تو اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو ہم اسی طرح جمع ہوں گے چھت کے نیچے، تقریریں سنیں گے اور بھی گھر چلے آئیں گے. یہ ساری چیزیں کیا مانگتی ہیں؟ یہ جو ہمارے جدون صاحب مثال دے رہے تھے، یہ سامنے بیٹھے ہوئے لوگ، پہلی دوسری تیسری صاحب، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں خرچ کی ہیں سکھانے میں، سیکھنے میں، عمل کرنے میں، زندگی بچانے میں. تو وہ جو ختم نہ ہو آپ کو اگر، تو پھر آپ کے پاس سروس، خدمت کرنا ممکن نہیں ہو سکتا. یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کو خبت ہے سکھانے کا، جن کو خبت ہے لوگوں کی جانیں بچانے کا، اور خبت کی وجہ سے یہ پھر ربط میں رہتے ہیں ان لوگوں سے جو سیکھنا چاہتے ہیں، ان لوگوں کو جو تکلیف میں، ان لوگوں کو جو خواتین ہیں، وہ بچے ہیں. اور جب ربط ہوتا ہے
تو بہت ساری چیزیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. تو پھر ضبط کی بھی بڑی ضرورت ہے. اب یہ ساری باتیں 100 سال پرانی بھی ہو سکتی ہیں. ضبط، خبط، ربط. اب ہم کہتے ہیں ایموشنل انٹیلیجنس کہ یہ ہے کیا چیز. کیا آپ بغیر گھبرائے فائر ایکسٹنگوشر دیوار سے اتار سکتے ہیں؟ کیا آپ کو پتا ہے کہ یہ پہلے ہک میں لگا ہوا ہے؟ میں نے کئی ایسے دیکھے جو کھینچنا شروع کر دیتے. ان کو یاد تو ہوگا لیکن عمل نہیں کیا، موک ڈرلز نہیں کی انہوں نے. ان کو پتہ نہیں ہے کہ کرنا کیا ہے. اس دن پتہ چلتا ہے جس دن حادثہ ہوتا ہے. تو پھر اگر 100 سال پرانی بھی ہو سکتی ہے. ضبط، خبط، ربط. اب ہم کہتے ہیں ایموشنل انٹیلیجنس کہ یہ ہے کیا چیز. کیا آپ بغیر گھبرائے فائر ایکسٹنگوشر دیوار سے اتار سکتے ہیں؟ کیا آپ کو پتا ہے کہ یہ پہلے ہک میں لگا ہوا ہے؟ میں نے کئی ایسے دیکھے جو کھینچنا شروع کر دیتے. ان کو یاد تو ہوگا لیکن عمل نہیں کیا، موک ڈرلز نہیں کی انہوں نے. ان کو پتہ نہیں ہے کہ کرنا کیا ہے. اس دن پتہ چلتا ہے جس دن حادثہ ہوتا ہے. تو پھر اگر آپ کی آرگنائزیشنز میں ایسا نہیں ہو رہا ہے تو کم از کم اپنی کمیونٹیز میں تو کیجیے. فائر بریگیڈ کتنی دور ہے؟ فائر ٹینڈرز کہاں کھڑے ہوتے ہیں؟ کہاں تک فائر ٹینڈر میری گلی تک آ سکتے ہیں؟ کتنا پریشر ہوتا ہے فائر ٹینڈر میں کہ پانی پہنچ سکے؟ کتنی دفعہ پائپ لائن جوڑنی پڑے گی آپ کے ہوزز کہ وہاں تک پہنچے؟ کہاں پر رکاوٹیں آ گئی ہیں؟ ایمبولینس پہنچ سکتی ہے کہ نہیں پہنچ سکتی؟ اگر کر نہیں سکتے آپ تو فکر تو کیجیے. اگر آپ فکر کریں گے تو جب سوچیں گے تو ایک دن وہ لفظ بھی بن جائیں گے آپ. اور جب لفظ بن جائیں گے تو پھر وہ ایک دن عمل بھی کرنے لگیں گے آپ. اور اگر عمل کرنے لگیں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس عمل کی عادت پڑ جائے کہ لوگوں کو بچاتے کیسے. اور جب عمل کی عادت پڑ جائے تو کہتے ہیں اچھی عادت ہے. جیسے سر کہہ رہے تھے جتن صاحب، سیفٹی کلچر ہر ایک کی ذمہ داری ہے. تو آپ کی عادت پڑ جائے گی لوگوں کو بچانے کی، سلجھانے کی معاملات، دوسروں کو سکھانے کی. اور پھر ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ کی عادتیں اچھی ہوں اور آپ کی قسمت بری ہو. جو ڈیسٹنی ہے وہ ان کو ملتی ہے جن کی عادتیں بہت اچھی ہوتی ہیں. اپنی عادتیں کیجیے، پھر دیکھیے آپ کیسے. اور جب ڈیسٹنی آپ کو ملنے لگتی ہے تو پھر آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ میرے کردار میں بھی کچھ تبدیلی آ رہی ہے. مجھے اور مضبوط ہونا ہے، مجھے کم جذباتی ہونا ہے، مجھے دوسروں کے جذبات کا بڑا خیال رکھنا ہے. جیسے ہمارے جتن صاحب فرمایا تھا بلدیہ میں جیسا ہوا تھا. اور اگر ایسا نہ ہو تب بھی میں نے بعض ایمبولینس سروسز کو دیکھا ہے، ہاتھ پکڑ کے کھینچتے تھے ٹرین میں، ٹانگ پکڑ کے کھینچتے. ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ اس کے اسپائنل کارڈ میں چوٹ لگی ہے، ریڑھ کی ہڈی میں، تو اس کو اٹھائیں گے کیسے؟ زندہ تھا وہ آپ کے پہنچنے سے پہلے، آپ نے اٹھایا ایسے کہ اس کا انتقال ہو. تو ضرورت کس بات کی ہے؟ مشق کی ضرورت ہے. پہلے سوچئے آپ کو کیا آتا ہے، کہاں سے آپ سیکھ سکتے ہیں. اور اس موبائل فون میں جو انوویٹو ٹیکنالوجیز ہیں اس میں آپ کے پاس لیکچرز ہیں، کورسز پورے ہیں، مفت کے کورسز ہیں. میں ہر ہفتے 1-2 کورس کرتا رہتا ہوں. سیکھیے ان سے. کہاں سے سیکھ رہے ہیں؟ وہ جو فرانس، جرمنی، انگلستان، ان لوگوں نے کورسز بنائے. اور جب کر لیں آپ کورس تو اپنے دوست کو سکھائیے، چھوٹی بہن کو سکھائیے، چھوٹے بھائی کو سکھائیے. تیسری بات، کیا آپ کے گھر میں ہر ایک کو یہ پتا ہے کہ ایمرجنسی میں فون کا نمبر کیا ہوتا ہے؟ 15 کم ملاتے ہیں، 16 کم ملاتے ہیں. آپ 15 ملا رہے ہیں، دیر لگے گی. آپ کہہ رہے ہیں پھر فائر بریگیڈ پہنچا نہیں، فائر ٹینڈر کہیں پھنس گیا. کس نے فون کیا تھا ان کو؟ فائر ٹینڈر کو.
उन्होंने कहा सर उन्होंने किया होगा। अच्छा चलिए छोड़ो, उनका नंबर क्या है? तो नंबर भी तो याद रखिए। आपको याद है क्या आपके दादा दादी जो वहां पर ज़ईफ हैं, क्या उनको भी याद है? तो फिर अपने मोबाइल फोन में सेव करके रखिए, उसको दीवार पे लगा के रखिए, ठीक है? तो इससे उठाना क्या है फायदे आपको? अपनी आदतें, अपने अतराफ के लोग, अपने अतराफ इमारतें, तरबियत, अपनी तरबियत, दूसरों की तरबियत, और वो टेलीफोन नंबर जिनसे आप बुला सकते हैं किसी को, सारे आपके पास लिखे हुए। तो ऐसा होता है जी। कमांडेंट साहब, महबूबी साहब, कि मुल्ला नसीरुद्दीन अपने सहन में कोई चीज ढूंढ रहा है, तो पड़ोसी कहता है उसे, मुल्ला तुम क्या ढूंढ रहे हो? आधे घंटे से मैं तुम्हें देख रहा हूं, तुम भाग रहे हो, इधर उधर दौड़ रहे हो। कहता मैं, मेरा एक सिक्का खो गया, वो मैं ढूंढ रहा हूं। तो कहता मैं तुम्हारी मदद करता हूं, वो भी नीचे आ गए, अब दोनों मिलके सिक्का ढूंढ रहे हैं। तो 1 घंटे के बाद उसके पड़ोसी ने कहा, मुल्ला तुम्हारा सिक्का खोया कहां था? उसने कहा वो जंगल में खोया था। तो फिर कहता यहां क्यों ढूंढ रहे हो? कहता है ढूंढना आसान बात है, यहां रोशनी भी बहुत है और जंगली जानवरों का खौफ भी नहीं है। तो अगर आप समझ रहे हैं कि आपकी महारत जिंदगी गुजारने की पढ़ के आ जाएगी, सुन के आ जाएगी, नहीं सर, जंगल में तो आपको जाना पड़ेगा, वहीं से आपको सोने का सिक्का मिल सकता है। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया सर। जंगल में तो जाना पड़ेगा। जी सर, इवेंट तो बहुत ज़बरदस्त रहा और सर काफ़ी अवेयरनेस रही सर। बहुत अच्छा इवेंट था और मैं शुक्रगुजार हूँ, आप लम्हा पर लम्हा साथ रहे, जहाँ पर हम लोग वॉक किए, हमने तकरीरें सुनी जी, लोगों के तजुर्बात सुने, और जहाँ हम कहते हैं ना कि ये फलां को नहीं बचा सके, लेकिन ये भी याद रखिए फलां को जो बचाया उसका तो शाबाशी दीजिए, और वो शाबाशी ना भी देते हैं हम, तो हम बात वहीं पर ही खड़ी है कि जिसने एक इंसान को बचाया, सारी इंसानियत को बचाया उसने। और सिविल डिफेंस में हम बाकायदा तरबियत हासिल करते हैं लोगों के जानों की बचाने की। तो आज 1 मार्च है, इंशाल्लाह हमारी मुलाकात अगले साल फिर 1 मार्च को होगी। बिल्कुल। अच्छा सर, एक चीज़ बहुत अच्छी रही कि न्यू जनरेशन के लिए जो नौजवान नस्ल है उनके लिए बहुत ज़्यादा अवेयरनेस ज़रूरी है कि सिविल डिफेंस क्या चीज़ है, अपना बचाव किस तरह करें, किसी मुसीबत के वक्त में किसी और का बचाव किस तरह करें, ये बहुत ज़रूरी है सर। जी बिल्कुल सही फरमाया आपने, क्योंकि ज़िंदगी की महारतों में ये भी शामिल है कि आप अपने घर की, अपने घर वालों की, अपने जान की हिफाजत करें। ज़बरदस्त हो गया सर, तो बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने बहुत अपने कीमती वक्त में से टाइम दिया और हमें बहुत सारी मालूमात का जो है वो ज़ख़ीरा दिया। तो सर आपसे फिर मुलाकात है कि थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़ सर। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच।